कॉल तो कर दी है, अब आ गए हैं रेस्क्यू वाले। भाई ने अभी कॉल मिलाई है कि हमें भी गाड़ी निकाल के दो। तो चलो हर चलिए उतर बैठे में ध्यान लगा के पानी चले जाए हाँ उसको उसको तो नहीं है। आगे जाएं आगे
सर आपके पास दोबारा लगा देंगे, बस मुड़ी रहे थे उस्मान अली। मेरी कॉल करने पे औरों का काम भी हो गया। एक तो 1122 वालों को कॉल नहीं मिल रही थी, इसलिए वहाँ ऑफिस जाना पड़ा। वहाँ से मोबाइल नंबर लिया, कॉल की तो उन्होंने फौरन मेरे साथ बंदे भेज दिए। रेस्क्यू टीम जैसी आई मेरी मुश्किल आसान हो गई। बर्फ तो बर्फ थी, इन्होंने तो मुकम्मल गाड़ी तक साफ़ कर दी और गाड़ी स्टार्ट करके दी। फिर मेरी वजह से बाकी लोगों की मुश्किल आसान हो गई, क्योंकि 1122 वालों ने सब की गाड़ियों का रास्ता खोल दिया, बल्कि होटलों का रास्ता भी खोल दिया। और बर्फ़ पे टाइम तकरीबन इनको 2 घंटे लगे होंगे सफाई करते हुए, क्योंकि ये बर्फ़ यहाँ से उठा के वो दूर ले जाते बाज़ार से बाहर, क्योंकि यहाँ से एक दुकान से उठाते दूसरे दुकान के आगे, या होटल एक होटल से उठा के दूसरे होटल के आगे आ जाते, इसलिए यहाँ से उठा के वो दूर ले जाते। तो इनको काफ़ी टाइम गुजरा इस काम में। इसके बाद रास्ता तो साफ हो गया, फिर हमने जोर की रोटी थी नमाज पढ़ने के बाद निकलने का मशवरा हुआ, तो जोर की नमाज के बाद फिर हमारी वापसी शुरू हो गई।
یہ ہے بھائی عدنان، اس نے ہماری بہت مدد کی، گرم روٹی سے لے کر گرم کمبل تک۔ یہ اسی ہوٹل کا ویٹر تھا، یعنی ریڈ اونین کا۔ ویسے ریڈ اونین کا سارا عملہ بہت ہی اچھا تھا، اخلاق والے تھے، بہت مزہ آیا۔ کمرے صاف ستھرے، ہوٹل صاف ستھرا، اور ہر وقت ان کی صفائی ہوتی رہتی۔ 24 گھنٹے انہوں نے گرم پانی اویلیبل کر کے دیا، حالانکہ پانی جم گیا تھا پیپوں میں، لیکن انہوں نے ان کے اوپر گرم پانی ڈالا اور ہمارے کمرے تک لین کو صاف کر، یعنی پانی کو جاری کر کے دیا۔ اس کے بعد ہماری واپسی شروع ہو گئی، تو راستے میں بچوں نے کافی شغل کیا، کارٹون بنائے، برف میں کھیلے، اور خیر خوشی سے ہم گلی آپ سے نکل آئے۔ اللہ کا بڑا فضل ہوا کہ ہم خیریت سے نکل آئے۔ جا رہا ہوں یہ دیکھو، 5 کتے ہیں، 1 بندر۔ بندر بھی سیاح ہے، اوپر درخت پہ بیٹھا ہوا ہے۔ شیر کی خالہ کا تو سنا تھا، پہلی دفعہ کتوں کی خالہ دیکھ رہا ہوں۔ جیسے جیسے ہم نیچے جا رہے تھے، برف بھی کم ہوتی گئی۔ کہیں کہیں پہ تو ابھی تک برف ہٹانے کا کام جاری تھا۔
Thank you.